liked it. I liked because you know जितना भी एक ड्रामास चल रहे हैं जितने मैंने देखे हैं उसके बीच में एक बड़ा breath of fresh air type का है. बिल्कुल. It's shot differently. I like वो जो अतिका कह रही थी. I was wanted to ask क्योंकि मैंने ये दो देखी कि ये जो fourth wall break करना है ये इनमें शुरू किया. इनमें शुरू किया ना. मुझे नहीं लगा कि शुरू से पहले में मैंने पीछे क्लिप्स जाके थे. Ahad is a very good actor. उसकी बाहर भी उसने काम किया हुआ है, थिएटर किया हुआ है. So he knows and he has very subtle expressions. Doesn't do anything which is over the top type का. Maya is matching his energy. I am loving how beautiful both of them are looking. बहुत अच्छा. The screen, everything. I think मुझे सब चीज़ें बहुत अच्छी लगी. हम मर्द हजरात को एक अच्छी रोशनी में भी दिखाएंगे. Pleasant change that they're showing men who are capable of respecting boundaries, being nice, doing all those things जिसके लिए हम कहते हैं कि जी पाकिस्तानी आदमी ये काम नहीं कर सकता. क्योंकि मैं तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपने घर में देखा है जोड़ी को who is like this person जो कि not a lot of men are like him. Alhamdulillah. But अब I'm seeing Ahad on screen and I find कि this is so nice, you know, people will learn from this कि आप इस तरह के तमीज़दार इंसान भी हो सकते हो. Like I found it so sweet when that उसकी जो ex मंगेतर या girlfriend आती है and इसमें कि बच्चा कहते हैं हाँ तब से जब से मैं बाप बनाऊँ. So cute, lines so are lovely with the child and I loved it. मुझे बहुत अच्छा लगा. तो आप इमोजी दिखा दें. मैं तो double thumbs up types चीज़ें होंगी ना. I want to show this emoji, but I also want to. I'm surprised that there are such good scripts out there. Continue. आप जो चाहे करें. मैं इनकी बात को कंटिन्यू इसलिए करना चाहती हूँ. मैं हमेशा जहाँ पे भी मुझे मौका मिलता है और ये मुझे आज मौका मिल गया है तो मैं ये परचम ज़रूर उठाऊंगी. कहने की बात ये है कि what you were saying is true, but हर एक के पास इतनी इस्तिताअत नहीं होती कि अपनी इस्तिताअत के मुताबिक अपनी इस्तिताअत के मुताबिक आपको अपनी बीवी को और अपने बच्चों को बच्चों के फ्यूचर के लिए अपनी कल को आप मर आ जाएं या आपको कुछ हो जाए तो आपकी बेगम सिक्योर होने चाहिए. 10,000 रिश्तेदार आके नहीं होना था. मैं 100% सैल्यूट करती हूँ अपने भाई को. मेरा छोटा भाई है. ही इज़ गॉट 2 children and he names everything in his wife's name because he says कि कल को मेरी बेगम जो है वो सिक्योर होनी चाहिए. मेरे दोनों बच्चे जिस चीज़ों के आदी हैं उनको वो सब मिलना चाहिए. So whatever goes in my bhabhi's and I love him for that. बिल्कुल. I love him for that. आपका रिलीजन आपको ये बात कहता है कि जब आपकी शादी हो जाती है तो आपकी इमीडिएट फैमिली आपके बीवी बच्चे हैं. जब आपके रिलीजन ने आपको ये कह दिया तो फिर पीछे क्या रह गया. आपने उनको देखना है, वो आपकी प्रायोरिटी है और आपने उनको सिक्योरिटी. उसके बाद आप देखें अपने अम्मा अब्बा को अलग घर लेके देना है अगर आप लेके दे सकते हैं. इट इज़ इन योर रिलीजन. ये इसके ऊपर कोई बात नहीं करता. सो आई टोटली अग्री विद अतिका जी. और ऑल्सो जो बात कर रही हैं कि बहुत सारे मसले मसाइल होते हैं, लड़कियों में भी हो सकते हैं, लड़कों में भी हो सकते हैं, जिसमें हम बात करें स्पेशल नीड्स की या कोई भी अगर हमारी मेंटल इश्यूज़ हैं या बीमारियां हैं या जो भी, तो वो बता देना चाहिए आपको. अगले इंसान करना चाहिए, उसकी चॉइस है. नहीं करना चाहिए, उसकी चॉइस है. या को बताना ईमानदारी से बताना चाहिए. आपको अपने सारे फ्लॉज बता. तलाक हुई भी है, बच्चे हैं, मर्द की भी औरत की भी मैं बात कर रही हूँ. क्लियर डे 1 से जब आप ऑनेस्टी के ऊपर अपनी रिलेशनशिप की बुनियाद रखेंगे तो वो आपके लिए भी बेहतर होगा और आपके बच्चों के लिए भी बेहतर होगा. सो आई टोटली अग्री विद दैट. यू हैव टू मेक श्योर कि आपके बच्चों की माँ जो है वो खुद भी अगर कर सकती है. और मुझे लगता है कि साइकोलॉजिकली बड़ी अच्छी बात है बिकॉज इफ शी फेल्ट सिक्योर वो ज़्यादा अच्छा नर्चर करेगी बच्चों को. ज़्यादा अच्छा उसको किसी किस्म के एक ट्रॉमास नहीं होंगे या वो इनसिक्योर फील नहीं करेगी. वो इनसिक्योरिटी बच्चों में नहीं आएगी. और अब दुनिया इतनी खराबी की तरफ जा रही है. मैं तो कहती हूँ कि थोड़ा सोच समझ के बच्चे पैदा करें. जो दुनिया के वी डोंट हैव वाटर, 20 years क्राइसिस वो शुरू हो गया है, ग्लोबल वार्मिंग शुरू हो गई है. आप हालात देखें जो हमारे मुल्क के हालात जा रहे हैं. ज़रा सोच समझ के कम बच्चे पैदा करें या जो 2-1 हैं उन्हीं को पढ़ा लिखा लें. अच्छा, मैं तो हमेशा कहती हूँ सोच समझ के कर लें और ना ही करें अगर इतने ट्रॉमास हैं फैमिली में जो कि आगे जाके जाने हैं आपके. आई सेकंड दैट. थोड़ा सा आप और मिल लें, अगले बंदे को देख लें, आपको पता भी चल जाता है कि कोई इंसान कैसा है, फहाम है कि नहीं है. फहाम ना निकले. एग्जैक्टली. बहुत सारे फहाम निकलते हैं, बल्कि उनकी अम्मियाँ फहाम होती हैं, वो इतने फहाम नहीं होते हैं. लड़कों की माएँ जो होती है ना वो असल में आके मसला डालती हैं बिकॉज वो भी एक जनरेशनल ट्रॉमा लेके चल रही होती है. उनको भी यही सिखाया गया होता है. उन बेचारियों ने भी एक पेट्रियार्की के नीचे आती हैं. खैर अभी हम बहुत लंबी डिबेट हो जाएगी, यहाँ पे सब वो औरतें हैं जो कि सो आई एम लविंग दैट दिस ड्रामा इज ब्रिंगिंग अ न्यू काइंड ऑफ. अब मर्दों का एक रुख है जो कि होना चाहिए जैसे कि हमारी सोसाइटी में नहीं होता. ऑल्सो
eventually I would want to see, I love the writing, I think it's so nicely done, the dialogues and everything, breaking of the fourth wall, the way they're being delivered by Maya and by Ahad, isme to in episodes mein wohi the dono, and also Hajra aayi jin scenes mein, lovely lines, sweetly done scenes, there is such a rhythm to it, there is such a flow to it, and it's like a dance between the two, you know, ایک وہ کچھ کہتی ہے, ایک بالکل کچھ نہیں بولتی, ایک بہت زیادہ بولتا ہے, وہ اس صرف سٹل اسمائلز یا یو نو بعد میں تھوڑا سا ایکسپریشن, وہ بہت زیادہ ایکسپریسو ہے. سو ٹو پیپل ہو آر لائک پولز اپارٹ بٹ اسٹل دے آر موونگ ان اے کائنڈ آف اے ڈانس وچ از سو بیوٹیفل, اینڈ آئی لو اٹ دا وے فاروق ہیز ڈائریکٹڈ اٹ اینڈ شون لٹل تھنگس. دیز آر دا مومنٹس دیٹ میک اے ہول انٹائر سین, اینڈ نتھنگ, بہت زیادہ کچھ نہیں ہو رہا لیکن پھر بھی ہو رہا ہے, دا اسٹوری از موونگ فارورڈ. وہ گئی ہے اپنے کسی کام کے لیے, کمشنر ہے, وہ گئی ہے, بٹ وہ وہاں پہ بھی سوچ رہی ہے, شام کو بیٹھی ہوئی ہے, اب اس کو گاجر کا حلوہ بھی آ رہا ہے, اس کو گھر بھی یاد آ رہا ہے. پھر وہ بیوی والی فیل بھی آئی ہے کہ وہ کال کرتی ہے, وہ کہتی ہے ان کے مہمان آئے, وہ کہتی ہے اس وقت مہمان کون سے آ گئے, بٹ شی ڈزنٹ لائک کال ہم, یو نو. So different چیزیں اس کے اندر دکھائی ہوئی ہیں, and I really really like, you know, How cute is the child? The child is very cute, but I want to take numbers away from that. The child is very cute. You see, جب آپ نے بچوں سے, یا ہمارے ہاں تو خیر جانوروں کو تو ڈالتے ہی نہیں ہیں ڈرامے میں یا کسی بھی چیز میں بیچارے, لیکن you really need to audition for that. آپ کو ایکٹرس کے ساتھ آڈیشن کرنا پڑتا ہے, بچے بہت مشکل ہوتے ہیں ملنا, آئی نو, بٹ اٹ کانٹ بی کہ میرے فرینڈ کا دوست یا اس وقت یہی بچہ اویلیبل ہے, بیکاز وہ پھر ایکٹرس کے لیے بہت مشکل ہو جاتا ہے. اینڈ I can see پورے ڈرامے میں اگر کہیں ردم بریک ہو رہی ہے is where the بچہ comes, because اس کا وہ کنیکشن ہی نہیں ہے ماں کے ساتھ, یو نو. چلو وہ تھوڑا سا پھر بھی ورکبل ہے کہ اچھا جی ہاں امی دیکھتے ہیں زیادہ, نانا نانی کا میرے خیال میں بعد میں ڈالا گیا ہے, بیکاز وہ مایا کے پاس تو بالکل بھی نہیں آتی ہے. وہ ایون شادی والے سینس میں اٹھاتی ہے تو جس میں مایا کا ڈائلاگ گیا کہ اچھا چلو ٹھیک ہے رہنے تو نہیں آ رہی ہے, یو نو, اٹس لائک میوٹ سین تھا وہ. سو بچوں کے ساتھ اٹ ہیز ٹو, اینڈ اسپیشلی وین اٹ از اباؤٹ دا چائلڈ. بٹ اٹس اے گریٹ تھنگ دیٹ سنگل مدر, یو نو, اور یہ نارمل ہونا چاہیے, اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہونی چاہیے. آدمی ہوتے ہیں 6 بچے ہوتے ہیں, کہتی جی بیوی چاہیے, بیوی مر گئی ہے, آتی ہے نا 16-17 سال کی لڑکی سے شادی کر دیتے ہیں نا کہ جی یہی ہے. لڑکیوں کو تو کہیں بھی ہانک دیتے ہیں, جہاں بھی باندھنا ہو باندھیں. سو یا اٹس اوکے, اس میں کوئی بری بات نہیں ہے کہ آپ کے بچے ہیں یا آپ کی ڈیورس ہوئی ہوئی تھی, آپ کی شادی ہوئی تھی. جب آپ کا دین آپ کو اجازت دیتا تو پھر اس سے بڑھ کے تو کوئی بات. سو آئی تھنک لولی اسٹوری, فرحت نے بہت اچھا لگا, بہت اچھے ایشوز ہیں. واٹ آئی فیل اوور آل از کہ ایشوز اس نے اٹھائے ہیں فرحت نے, نہیں فائزہ افتخار نے ایشوز اٹھائے ہیں سارے, اور پھر اس نے بتایا ہے کہ دیکھیں اس طرح اس کو ڈیل کرتے ہیں, لیکن ایک طریقہ یہ بھی ہو سکتا ہے ڈیل کرنے کا, ایک سلوشن یہ بھی ہے, آدمی اس طرح بھی ریئیکٹ اور بہت ریشنل اور ایتھیکلی رائٹ, مورلی رائٹ, اور مطلب یو نو کہ آپ کو بہت اسموتھلی. اینڈ دین آئی ایم آلسو ونڈرنگ کہ کیا یہ آگے جا کے ول اٹ بیکم اے تھنگ, بیکاز لیونگ ود اے پرسن ہو ہیز فیسڈ ابیوز از ویری ڈیفیکلٹ. I know this for a fact because میں کہتی ہوں کہ مجھے الحمدللہ اللہ میاں نے مجھے کوئی نیکی کا صلہ دیا ہے جوڑی, بٹ بیکاز I was in an abusive marriage جس میں میں نے مارے تک کھائی ہوئی ہیں, تو مجھے یہ فیل ہوتا ہے کہ جوڈی کے لیے بہت مشکل تھا میرے ساتھ زندگی گزارنا. میں بہت وولٹائل تھی, میں بہت پھٹ پڑتی تھی ہر چیز کے اوپر, مجھے ٹرسٹ ایشوز تھے, مجھے غصہ چڑھ جاتا تھا, مجھے لگتا تھا یہ بھی یہی کرے گا, یہ بھی ایسا ہی ہوگا. سو فار اے مین ٹو لیو ود دیٹ کائنڈ آف ٹراما از ویری, آئی نو کہ وہ کتنا عرصہ اس نے کتنا پیشنس اور کتنے تحمل سے چلا ہے وہ میرے ساتھ, کہ اب میں چل ہو گئی ہوں. یو نو ٹراما اسٹیز ود یو, آپ کو یاد ہوتا ہے, آپ کے وہ ذہن میں کہیں نہ کہیں ٹریگر ہوتا ہے وہ. سو مجھے پتا ہے کہ ان 19 سالوں میں اس نے کتنی جگہ پہ میرے سے بہت جگہ وہ پیچھے ہٹائے یا اسٹیپ بیک, بیکاز ہی واز لائک کہ آئی انڈرسٹینڈ, اٹس اوکے, اینڈ آئی ٹک تھیراپی آلسو. سو آئی وڈ وانٹ ٹو سی کہ ہاؤ دیٹ از ڈیلٹ ود ان دس. انٹرسٹنگ. ہاں دس اے ویری انٹرسٹنگ اینگل. تو نمبرز کتنے رائٹنگ کے لیے آپ کے پاس؟ رائٹنگ اینڈ ڈائریکشن, آئی ایم گیونگ دیم 10/10 ایچ. آئی لو